अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं अपने यूट्यूब चैनल किस्से कहानियाँ में। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जी तो नाज़रीन, इंसान की ज़िंदगी में कुछ ऐसे वाक़यात होते हैं जो इंसान की ज़िंदगी पर गहरे असरात और गहरे नक़ूश छोड़ जाते हैं। कुछ वाक़यात तो ऐसे होते हैं जिनको सुनकर लोग मुश्किल से ही इन वाक़यात पर यकीन करते हैं, मगर ऐसे वाक़यात सच्चे होते हैं। और एक ऐसा ही वाक़या जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ, ये किस्सा मेरे कज़न ने मेरे साथ शेयर किया। वो दिसंबर की छुट्टियों में चकवाल अपने आबाई गांव गए हुए थे। वो शाम को ग्राउंड में खेलते और इसके बाद फिर खूब महफिल लगाते। इस दिन अचानक मेरे कज़न के दोस्त के जहन में एक बात आई कि यहाँ एक बेरी का दरख्त है और बुजुर्गों से सुना है कि रात को इस पर जिन्नात आते हैं। क्यों न हम भी आज रात को इस बेरी के दरख्त के पास जाएं। जी तो नाजरीन, छोटी उम्र थी और जिन्नात के बारे में इतनी खास मालूमात नहीं थी, तो सब दोस्तों ने कहा कि आए हम आज इन जिन्नात को देखने जाते हैं। हमें क्या मालूम था नाजरीन कि ये एडवेंचर हमारे लिए एक खौफनाक मंजर बन जाएगा। ये तो नाजरीन, हम सब दोस्त रात का खाना खाने के बाद जब हमारे घर वाले सो गए तो हमने सोचा कि अब चलते हैं, अब जाकर जिन्नात को देखेंगे। तो हम सब दोस्त बेरी के दरख्त की तरफ चल पड़े। रात इंतहाई खौफनाक थी। हम बड़े मज़े से बेरी के दरख्त की तरफ चल पड़े। सारे दोस्त आपस में गप्पे लगा रहे थे। जैसे ही हम मोहल्ले की रोशनियों से निकलकर बेरी के दरख्त की तरफ, जो कि अंधेरे में डूबा हुआ था, जा रहे थे, तो गांव हमें दूर पीछे नजर आया और हमारे चारों तरफ अंधेरा और खौफ था। इस कच्ची पगडंडी पर जब हमने कदम रखा और सब दोस्त गुजर रहे थे तो खौफ ने हमें चारों तरफ से घेर लिया। वहां पर सोचा कि चलो छोड़ो, रहने दो, क्या करना है जिन्नात को देखकर, वापस चलते हैं। लेकिन जो दोस्त यहाँ अक्सर आता रहता था, क्योंकि इनके खेत भी बेरी के दरख्त के पास ही थे और वो अक्सर चारा लेने के लिए अपने खेत में आया करता था और इस दरख्त को बड़ी हैरानगी के साथ देखता रहता था, क्योंकि बड़ों से सुना था कि इस पर जिन्नात का साया है। जी तो नाजरीन, उस दोस्त ने कहा कि इतना सफर तय कर लिया है तो वापस नहीं जाना, बल्कि आज बेरी के दरख्त को देख कर ही वापस चलेंगे। बकिया दोस्त भी इसकी बात पर हामी भरते हुए इसके पीछे चल पड़े। ये तो नाजरीन, हम रास्ते में से गुजर रहे थे कि हमको खेतों में से बकरी के बच्चे की आवाज आई, तो हम इस सिमत चल पड़े। पास जाकर देखा तो बकरी का एक छोटा सा बच्चा खेत में अकेला बैठा हुआ। हमने समझा कि सुबह के वक्त जो चरवाहे यहाँ पर बकरियां चराने के लिए आते हैं, ये बकरी का बच्चा इनका यहाँ रह गया हो। हमने मुनासिब समझा कि इसको अपने साथ ले चलें और सुबह गांव में से किसी से पूछेंगे कि ये बकरी का बच्चा किसका है और ये बच्चा इसके हवाले कर देंगे। जी तो नाजरीन, इस बकरी के बच्चे को बांधने के लिए हम रस्सी ढूंढने लगे। अंधेरा था तो हमें रस्सी ढूंढते हुए काफी टाइम लगा। जब रस्सी मिल गई तो हमने इस बकरी के बच्चे को रस्सी के साथ बांध दिया और अपने साथ लेकर चल पड़े। जी तो नाजरीन, हम जैसे ही बेरी के दरख्त के पास पहुंचे तो खेतों की तरफ दोनों साइडों पर ऐसे महसूस हो रहा था कि जैसे हमें कोई आंखें देख रही हैं और खौफनाक आवाजें चारों तरफ से हमें घेरी हुई थी। और बाज दफा तो ऐसे लगता था कि जैसी आवाज बिल्कुल हमारे पास से आ रही है। चकवाल का इलाका नाज़रीन, आपको पता है, छोटी बड़ी पहाड़ियों पर मुश्तमिल है और ये जो बेरी का दरख्त था, ये
ایک اونچے ٹیلے پر تھا اور وہاں ٹیلے پر کھڑے ہو کر ہمیں اپنا گاؤں دور نظر آ رہا اور اس کی روشنیاں ہمیں محسوس ہو رہی تھی اور اس روشنیوں کو دیکھ کر لگ رہا تھا کہ ہم کافی دور نکل آئے ہیں، کیونکہ 1 گھنٹہ تقریباً ہم پیدل چل کر اس بیری کے درخت کے پاس پہنچے۔ جیسے ہی ہم بیری کے درخت کے پاس پہنچے ہمیں ایسے محسوس ہوا کہ کوئی ہمارے پیچھے کھڑا ہے۔ جب ہم پیچھے مڑ کر دیکھتے تو کچھ بھی نہ ہوتا۔ جب ہم اس پگڈنڈی پر چل رہے تھے تو بھی ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے ہمارے پیچھے کوئی چل رہا ہے۔ ہم انتہائی خوف میں مبتلا ہو گئے اور خوف نے ہمیں چاروں طرف سے گھیر لیا۔ جب بیری کا درخت ہمارے سامنے آ گیا تو ہم سائڈ پر چھپ کر اس درخت کو دیکھنے لگے۔ جی تو ناظرین، آپ کو پتہ ہے کہ جب کسی جانور پر اندھیرے میں لائٹ پڑتی ہے تو اس کی آنکھیں چمکنا شروع ہو جاتی ہیں اور انتہائی خوفناک محسوس ہوتی ہیں۔ تو ایسا ہی ہوا کہ اس بیری کے درخت پر ایسے محسوس ہو رہا تھا کہ نہ جانے کتنی آنکھیں ہمیں دیکھ رہی ہیں۔ کبھی وہ روشنی زمین پر آ جاتی اور کبھی وہ روشنی کھیتوں میں چلی جاتی اور کبھی وہ آنکھیں، وہ خوفناک آنکھیں روشنیوں والی، کبھی بیری کے درخت پر چمکنے لگ پڑتی اور خوفناک آوازیں چاروں طرف سے آ رہی تھی اور ہمارا خوف کے مارے برا حال ہو رہا تھا اور ہم نے اونچی اونچی درود شریف پڑھنا شروع کر دیا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ دوست وہاں سے بھاگنے کے لیے تیار ہو گئے، لیکن ہم نے روک رہا تھا کیونکہ وہ خوفناک آنکھیں چاروں طرف سے ہمیں گھیرے ہوئی تھی اور خوف کے مارے ہماری بری حالت ہو گئی۔ یہ تو ناظرین، اس سے پہلے کہ کوئی اور مشکل ہم پر ٹوٹتی، ہم سب دوستوں نے گاؤں کی طرف دوڑ لگا دی اور خوف کے اس عالم میں ہمیں پتہ ہی نہ چلا کہ کب ہم گاؤں کی حدود میں داخل ہو گئے۔ جب ہم سب دوست گاؤں کی حدود میں پہنچ گئے تو بکری کا بچہ جو ہمیں راستے میں سے ملا تھا، ہم نے دیکھا کہ وہ ہمارے ساتھ نہیں ہے، صرف رسی ہی ہاتھ میں پکڑی ہوئی تھی۔ میرے دوست نے کہا کہ یہ تو صرف رسی ہے، بکری کا بچہ کدھر گیا؟ اس کو کچھ معلوم نہیں۔ جب وہاں سے واپس دوڑے تو بکری کا بچہ وہاں ہمارے ساتھ نہیں تھا۔ یہ رسی ہی تھی۔ کیا وہ سچ میں بکری کا بچہ ہی تھا یا کوئی اور مخلوق؟ سب دوستوں نے کہا جو بھی ہے ہم صبح ہوتے ہی اس جگہ پر جا کر دیکھیں گے کہ بکری کا بچہ کہاں رہ گیا ہے۔ لیکن کچھ دوست گھبرائے ہوئے تھے، وہ کہہ رہے تھے کہ وہاں پر اب دوبارہ نہیں جانا، کیونکہ اگر وہاں پر ہم دوبارہ گئے تو کسی بھی قسم کا ہمیں نقصان پہنچ سکتا ہے۔ لیکن 2 دوست صبح کے وقت جب وہاں پہنچے تو انہوں نے ناظرین کیا دیکھا کہ وہ بکری کا بچہ بیری کے درخت کے پاس ہی مرا پڑا ہے اور اس کے جسم سے ناظرین گوشت جیسے نوچ لیا ہو ایسے اس کی ہڈیاں رہ گئی تھیں اور گوشت کا نام و نشان اس پر نہیں تھا۔ یہ تو ناظرین ہمیں بھی یقین ہو گیا کہ اس بیری کے درخت پر جنات کا سایہ ہے اور اللہ تعالیٰ نے ہماری حفاظت کی اور ہمیں خیر و عافیت اپنے گاؤں میں پہنچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ تو ناظرین ہمیں بھی چاہیے کہ ہم ایسی جگہوں پر جہاں پر عصیب یا جنات کا سایہ ہو وہاں پر جانے سے گریز کریں۔ جب بھی کبھی ایسا موقع آئے، کبھی گزرتے ہوئے یا راستے میں ایسے مقامات آ جائیں تو ہمیں اللہ تعالیٰ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرنا چاہیے تاکہ ہمیں یہ مخلوق نقصان نہ پہنچا سکے۔ جی تو ناظرین، آپ کو قصہ کیسا لگا اور اس جیسے مزید قصے سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں۔ جی تو ناظرین، آپ سے ملتے ہیں ایک اور سنسنی خیز قصے کے ساتھ، تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔